बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारीख़ इस्लाम के इस हमारी चैनल में, इस्लामी चैनल में, हम हज़रत खालिद बिन वलीद की दास्तान जारी रखे हुए हैं और जिसकी आज 138 नंबर किस्त है। तो हम बयान कर रहे थे सहरा की। हज़रत खालिद बिन वलीद का लश्कर सहरा से गुजर रहा था और इतनी ज्यादा सहरा में गर्मी और जहां वो पहुंचे थे अभी भी वहां से 2 मंजिलें बाकी थी जहां पहुंचना था, लेकिन वो कठिन नहीं थी। असल मुश्किल ये थी कि रूमी इनके मुकाबले के लिए और इन शाम के सरहदों से दूर ही खत्म करने के लिए इतनी ज्यादा फौज इकट्ठी कर रहे थे जिसके मुकाबले में मुसलमानों की नफरी कोई हैसियत ही नहीं रखती थी। इस्लामी फौज की नफरी तो पहले ही कम थी। हजरत खालिद बिन वलीद 9000 नफरी की जो कुमक लेकर जा रहे थे, इसके हर फर्द को बिल्कुल खुशक और नाकाबिले बर्दाश्त हाथ से भी ज्यादा गर्म सहरा ने 5 दिनों में चूस लिया था। इनके जिस्मों में दम खत्म हो चुका था। इनमें कुछ तो शहीद हो गए थे और कुछ ऐसे थे जिन पर सहरा ने बहुत बुरा असर किया था और 8-10 दिनों के लिए बेकार हो गए थे। बाकी नफरी को भी 2-3 दिन आराम की जरूरत थी, लेकिन अहवाल और क्वैफ ऐसे थे कि इन्हें आराम की मोहलत ही ना मिल सकी थी। दुश्मन बेदार और तैयार था और ये बड़ा ही ताकतवर दुश्मन था। इस वक्त के मुल्क शाम पर रूमी हुक्मरान थे और इनकी फौज इस दौर की मशहूर, ताकतवर और मजबूत फौज कहलाती थी। इस दौर में 2 ही शाही फौजें मशहूर थी, एक फारस की फौज और दूसरी रूमियों की। दूर दूर तक इन दोनों फौजों की धाक बैठी हुई थी। नफरी ज्यादा होने के अलावा इनके हथियार बरतर थे। रूम की फौज के मुतालिक तारीख नवीसियों ने लिखा कि जिस रास्ते से गुजरती थी इस रास्ते की बस्तियां खाली हो जाती थी। फारस की जंगी ताकत को तो मुसलमानों ने बड़ी थोड़ी नफरी से खत्म कर दिया था और इराक के बेशुमार इलाके पर कब्जा भी कर लिया था। अब मुसलमान दूसरी बड़ी जंगे ताकत को ललकार रहे थे, जंगी ताकत को ललकार रहे थे। रूमी अकेले नहीं थे। इनकी इत्तेहादी गस्सान का बड़ा ही ताकतवर कबीला था। रूमी जब इन इलाकों में आए थे तो गस्सान वाद कबीला था जिसने रूमियों का मुकाबला किया था। यह मुकाबला चंद दिनों या महीनों पर खत्म नहीं हो गया था, बल्कि गस्सानी बड़ी लंबी मुद्दत तक लड़ते रहे थे। रूमियों ने शाम के वसी इलाके पर कब्जा कर लिया था तो भी गस्सानी लड़ते ही रहे। वो रूमी फौज की सरहदी चौकियों पर शब खून मारते रहे और कभी रूमियों के मकबूजा इलाकों में दूर अंदर जाकर भी हमले करते थे। गस्सानी और रूमियों की ये जंग नस्ल दर नस्ल चलती रही थी। आखिर रूमियों को तस्लीम करना पड़ा कि गस्सानी एक कबीला नहीं, कौम है और इन्हें तय तेख नहीं किया जा सकता। चुनांचे रूमियों ने गस्सानियों की अलग कौमी हैसियत तस्लीम कर ली और इन्हें शाम का कुछ इलाका देकर इन्हें इस तरह का खुद मुख्तियारी दे दी कि इनका अपना बादशाह होगा और वो किसी हद तक रूम के बादशाह के मतहत होगा। यह बड़ा पुराना वाकया है। वक्त गुजरे के साथ गस्सानी कबीला इस सूरत हाल को अख्तियार कर गया कि इसके शाही खानदान को रूम का शाही खानदान समझा जाने लगा। आज के उर्दन और जनूबी शाम पर गस्सानियों की हुक्मरानी थी। उस वक्त यह भी रूमियों की तरह एक बादशाही थी जिसकी फौज मुनज्जम और ताकतवर थी और इसे हथियारों के मामले में भी बरतरी हासिल थी। इस बादशाही का पाया तख्त बसरा था। मुसलमान रूमियों और गस्सानियों को ललकार कर बहुत बड़ा खतरा मोल ले रहे थे। जंग का यह दस्तूर है कि हमला आवर फौज की नफरी इस मुल्क की फौज से 3 गुना ना हो तो दुगनी जरूर होनी चाहिए, क्योंकि इस फौज पर हमला किया जाता है, वो किला बंद होती है और वो ताजा दम भी होती है। हमला आवर फौज बड़ा लंबा सफर करके आती है, इसलिए वो ताजा दम नहीं होती। जिस फौज पर हमला किया जाता है वो अपने मुल्क में होती है जहां इसे रस्त और कमक की सहूलत मौजूद होती है। इसके मुकाबले में हमला आवर फौज इस सहूलत से महरूम होती है। वहां का बच्चा बच्चा हमला आवर फौज का दुश्मन होता है। मुसलमान जब शाम में हमला करने गए तो इनकी नफरी 37,000 थी। 28,000 पहले वहां मौजूद थी और कमोबेश 9,000
حضرت خالد بن ولید لے کر گئے تھے. یہ 9,000 مجاہدین فوری طور پر لڑنے کے قابل نہیں تھے. جس ملک پر وہ حملہ کرنے گئے تھے وہاں کم و بیش 1.5 لاکھ نفر کی تازہ دم فوج موجود تھی اور مقابلے کے لیے بالکل تیار. 5 دنوں کے بھیانک سفر کے بعد جب مجاہدین نے چشمے سے پانی پی لیا، کھانا بھی کھا لیا، تو ان پر غنودگی کا طاری ہونا قدرتی امر تھا، قدرتی بات تھی. ان تو قدر کہ انہیں کچھ دیر آرام کی مہلت ملے گی. آرام ان کا حق بھی تھا، لیکن اپنے سالار اعلیٰ حضرت خالد بن ولید کو دیکھا خالد اب اونٹ کی بجائے اپنے گھوڑے پر سوار ہو گئے تھے. اس کا مطلب یہ تک ایک لمحے کا بھی آرام نہیں ملے گا. مورخ واقدی لکھتے ہیں کہ حضرت خالد بن ولید نے ہلکی سی ذرا پیر رکھی تھی. انہوں نے یہ ذرا اس چشمے پر آ کر پہنی تھی، ذرا مسلمہ کذاب کی تھی. حضرت خالد بن ولید نے جب اسے شکست دی تھی تو اس کی ذرا اتروا کر اپنے پاس رکھ لی تھی. یہ ارتداد پر فتح حاصل کرنے کی یادگار تھی. اس فتح کی ایک نشانی اور بھی حضرت خالد بن ولید کے پاس تھی، یہ تلوار تھی. یہ بھی مسلمہ کذاب کی ہی تھی. حضرت خالد بن ولید نے وہی تلوار کمر سے باندھ رکھی تھی. واقعی کے مطابق حضرت خالد بن ولید کے سر پر زنجیروں والی خود تھی اور خود پر انہوں نے امامہ باندھ رکھا ہوا تھا. امامہ باندھا ہوا تھا. امامہ کا رنگ سرخ تھا. خود کے نیچے انہوں نے جو ٹوپی پہن رکھی تھی وہ بھی سرخ رنگ کی ہی تھی. حضرت خالد بن ولید کے ہاتھ میں سیاہ اور سفید رنگ کا پرچم تھا، جو صرف اس لیے مقدس نہیں تھا کہ یہ قومی پرچم تھا، بلکہ اس لیے کہ یہ پرچم ہر لڑائی میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ رکھتے تھے. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید کو سیف اللہ، اللہ کی تلوار کا لقب عطا فرمایا تھا تو اس کے ساتھ انہیں یہ پرچم بھی دیا تھا. اس پرچم کا نام عقاب تھا. 9,000 مجاہدین 9,000 مجاہدین میں جہاں صحابہ کرام بھی تھے وہاں حضرت خالد بن ولید کے اپنے فرزند عبد الرحمن بھی تھے جن کی عمر 18 سال تھی، اور ان میں امیر المومنین حضرت ابو بکر صدیق کے نوجوان فرزند بھی تھے، ان کا نام بھی عبد الرحمن ہی تھا. مجاہدین کھا پی کے ادھر ادھر بیٹھ گئے. انہوں نے اپنے سالار اللہ کو گھوڑے پر سوار اپنے درمیانی گھومتے پھرتے دیکھا تو سب اٹھ کھڑے ہوئے. حضرت خالد بن ولید نے زبان سے کچھ بھی نہ کہا. وہ ہر ایک کی طرف دیکھتے اور مسکراتے تھے. ان کی خود اور ذرا دیکھ کر اور ان کے ہاتھ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پرچم دیکھ کر مجاہدین سمجھ گئے کہ ان کے سالار اعلیٰ چلنے کو تیار ہیں. تمام مجاہدین کسی حکم کے بغیر اٹھ کھڑے ہوئے اور اپنے اونٹوں کی بجائے گھوڑوں پر اب سوار ہو گئے. وہ جان گئے تھے کہ اللہ کی شمشیر، اللہ کی تلوار تھوڑی دیر کے لیے بھی نیام میں نہیں جائے گی. حضرت خالد بن ولید کی جان فضا مسکراہٹ نے پورے لشکر کی تھکن دور کر دی. لشکر چلنے کے لیے تیار ہو گیا تھا. حضرت ولید کے بیٹے یہ دیکھ ایک آدمی پرجوش لہجے میں کہتا اور دوڑتا آ رہا تھا، یہ دیکھ ولید کے بیٹے، اللہ نے میری بینائی مجھے لٹا دی. میں دیکھ سکتا ہوں، میں تجھے دیکھ رہا ہوں. بے شک اللہ ایمان والوں پر کرم کرتا ہے. کسی نے بلند آواز سے کہا، اللہ رحیم و کریم ہے. کسی اور نے نعرہ لگایا، یہ تھا رافع بن عمیرہ جس نے اس لشکر کی رہنمائی اس خطرناک صحرا میں کی تھی. وہ اشوب چشم کا مریض تھا. ریت کی چمک اور تپش سے اس کی بینائی ختم ہو گئی تھی، لیکن جسم میں چشمے کا پانی گیا اور آنکھوں میں پانی کے چھینٹے پڑے تو وہ رافع کی بینائی واپس آ گئی. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کی بہت زیادہ خوشی ہوئی، جس کی ایک وجہ یہ تھی کہ ان کے لشکر کا رہنما اور میدان جنگ کا شہسوار ہمیشہ کے لیے اندھا نہیں ہو گیا تھا، اور دوسری وجہ یہ تھی کہ رافع بن عمیرہ حضرت خالد بن ولید کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دماد بھی تھا. مجاہدین بغیر آرام کیے اپنی اگلی منزل کو جا رہے تھے. اب ان کا سفر سہل تھا، لیکن اس دشمن پر فتح سہل نظر نہیں آ رہی تھی. جن سے لڑنے وہ جا رہے تھے وہ دشمن بہت طاقتور تھا. اس کے وہاں قلعے تھے، وہ اس کی زمین اور اس کا ملک تھا. مسلمان کھلے میدان میں تھے اور اپنے مستقر سے سینکڑوں میل دور تھے. انہیں اپنے لیے اور اپنے جانوروں کے لیے خوراک کا خود ہی انتظام کرنا تھا، اور انہی کے لیے یہ بہت بڑا مسئلہ تھا. حضرت خالد بن ولید جب اپنے لشکر کے ساتھ شام کی سرحد کی طرف بڑھ رہے تھے، اس وقت غسانی بادشاہ جبلہ بن علیم اپنے عمرہ
और सलारों को हुक्म दे चुका था कि मुसलमानों की फौज सरहदों पर आ गई है और इससे सरहदों पर ही खत्म कर देना चाहिए। इस वक्त हजरत खालिद बिन वलीद मुसलमानों की फौज को देखकर बहुत खुश हो रहे थे और मुसलमानों की फौज सरहदों पर आ गई, इसे सरहदों पर ही खत्म कर देना। इस वक्त खालिद बिन साद को रूमी फौज शिकस्त दे चुकी थी और मदीना का 28,000 मुजाहिदीन का लश्कर 4 हिस्सों में शाम की सरहद पर पहुंच चुका था। हमने रूमियों को शिकस्त दे दी है। गसानी बादशाह जबला ने अपने उमरा और सलारों से कहा था, रूमियों से बढ़कर जाबर और जंगजू और कौन हो सकता है। हमने इस जबरदस्त फौज को घुटने बैठाकर इससे ये इलाका लिया था जिस पर आज हमारी हुक्मरानी है। तुम्हारे सामने मुसलमानों की कोई हैसियत ही नहीं है। ये मत सोचो कि मुसलमानों ने फारसियों को शिकस्त दी है और इन्हें उठने के काबिल नहीं छोड़ा है। फारसी बुज़दिल थे। अपने आबाओ अजदाद की शुजाअत को याद करो। अगर तुमने अपने ऊपर मुसलमानों को खौफ तारी कर लिया तो रूमी ही जो आज हमारे भाई बने हुए हैं तुम पर चढ़ दौड़ेंगे, फिर तुम 2 दुश्मनों के दरमियान फंस जाओगे और पिस जाओगे। 2 दुश्मनों के दरमियान में मुसलमानों की तादाद बहुत थोड़ी है और वो ज्यादा दिन तुम्हारे सामने नहीं ठहर सकेंगे। ये उनका बादशाह अपने उमरा को सामने तकरीर करते हुए कह रहा था। तो दोस्तों, ये शहंशाह था जिसने ये बातें अपने उमरा को की और इसके साथ ही आज हम इजाजत चाहते हैं कल तक के लिए और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि वो हमें अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे, हमें अपने जंगजुओं की स्वानहियात, उनकी बहादुरी के किस्से पढ़ने, सुनने और सुनाने की तौफीक दे। अल्लाह ताला हमें कुरान पाक और हदीस नबवी को पढ़ने, सुनने, उसको समझने और उसके ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।